इस वीडियो में हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के 12 मासूम आइमा अलैहिस्सलाम की विलादत के मुक़द्दस वाक़यात को मुख्तसर और जामे अंदाज में बयान करेंगे। इस वीडियो के ज़रिए आप जान सकेंगे कि हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम तक आइमा अलैहिस्सलाम की विलादत के मुबारक मौक़े कैसे वक़ू पज़ीर हुए। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो इस्लामी तारीख और अहले बैत अलैहिस्सलाम की अज़मत से वाक़िफ़ियत हासिल करना चाहते हैं। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम, आपकी विलादत एक मोजज़ा से कम नहीं थी। 13 रजब 30 आमुल फील को हज़रत फ़ातिमा बिनते असद, जो हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की वालिदा हैं, काबा के पास मौजूद थी। चुनांचे काबा की दीवार एक मौजज़े के तौर पर शक हो गई और हज़रत फ़ातिमा बिनते असद अंदर दाखिल हो गई। हज़रत फ़ातिमा बिनते असद ने काबा के अंदर हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम को जन्म दिया। ये तारीख़ इस्लाम में वाहिद मौका है जब काबा के अंदर किसी इंसान की विलादत हुई हो। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त पूरी कायनात में नूर फैल गया और फरिश्तों ने उस मुक़द्दस लम्हे की खुशी में अल्लाह ताला की हम्द बयान की। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की विलादत अल्लाह ताला की तरफ से एक निशानी थी कि उनका मकाम और मर्तबा बुलंद है। वो रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई और दामाद और सबसे पहले ईमान लाने वाले अफराद में शामिल थे। उनकी विलादत ने दुनिया को हिदायत और हक़ का पैगाम दिया। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की विलादत का ये मोजज़ा हमें याद दिलाता है कि अल्लाह ताला की मर्ज़ी और कुदरत हर चीज़ पर गालिब है। आज हम उस मुबारक दिन को याद करते हुए उनकी तालीमात और उनके किरदार को अपने दिलों में जगह देते हैं। 15 रमज़ान 3 हिजरी को मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस घराने में हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सबसे बड़े बेटे थे। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने एक खूबसूरत और पाकीज़ा बच्चे को जन्म दिया, जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम का नाम दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर खुशी का इजहार किया और उनके कान में अजान देकर तरबियत की बुनियाद रखी। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें अपनी आगोश में लिया और अपने लबों को उनके मुबारक लबों पर रखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में शामिल किया और उनके रोशन मुस्तकबिल की बिशारत दी। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत का ये मुबारक दिन हमें याद दिलाता है कि अल्लाह ताला की नेमतें और रहमतें हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होती रही। आज हम उनकी पाकीज़ा ज़िंदगी के आगाज़ को याद करते हुए उनकी तालीमात को अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाते हैं। 3 शोबान 4 हिजरी को मदीना मुनव्वरा के उस मुक़द्दस घराने में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। आप रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे नवासे और हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के छोटे बेटे थे। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने एक मुबारक बेटे को जन्म दिया, जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम दिया। नबी अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आगोश में लेकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बेपनाह मोहब्बत और शफ़क़त से नवाजा। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी आगोश में लेकर उनके कान में अजान दी और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपनी दुआओं में शामिल किया और उनके रोशन मुस्तकबिल की बिशारत दी।
امام حسین علیہ السلام کی پیدائش کے ساتھ ہی اہل بیت علیہ السلام کی محبت میں مزید اضافہ ہوا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت کا یہ بابرکت دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی عظمت اور فضیلت اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی گئی ہے۔ آج ہم اس عظیم دن کو یاد کرتے ہوئے امام حسین علیہ السلام کی تعلیمات اور ان کے کردار کو اپنی زندگیوں کا حصہ بناتے ہیں۔ 15 جمادی الاول 36 ہجری کو مدینہ منورہ میں حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ آپ حضرت امام حسین علیہ السلام کے فرزند اور حضرت شہربانو سلام اللہ علیہ کے بیٹے تھے۔ حضرت شہربانو سلام اللہ علیہ نے ایک نورانی اور پاکیزہ بیٹے کو جنم دیا، جنہیں حضرت امام حسین علیہ السلام نے زین العابدین علیہ السلام کا نام دیا۔ آپ کی ولادت پر رسول اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت میں خوشی کا سما تھا اور ان کی پیدائش کو رحمت کا نشان سمجھا گیا۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت سے یہ واضح ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس خاندان کو ہدایت اور نیکی کا سرچشمہ بنایا ہے۔ آپ کی ولادت کو اہل بیت علیہ السلام کی دعاؤں اور بشارتوں سے نوازا گیا۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت کا یہ بابرکت دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اہل بیت علیہ السلام کو اپنی خاص رحمت اور فضل سے نوازا ہے۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی ولادت 3 صفر 57 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ آپ نے علم و حکمت کی روشنی پھیلانے میں بڑا کردار ادا کیا اور اپنے علم سے مسلمانوں کی رہنمائی کی۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت 17 ربیع الاول 83 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ آپ نے اسلامی علم و فلسفے میں ایک نئی روشنی فراہم کی اور بہت سے علمی امور کو ترقی دی۔ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی ولادت 7 صفر 128 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ آپ نے اپنی زندگی میں صبر اور استقامت کی مثال قائم کی اور اپنے پیروکاروں کے لیے رہنمائی فراہم کی۔ امام علی رضا علیہ السلام۔ آپ کی ولادت 11 ذوالقعدہ 148 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ آپ کی ولادت نے اسلامی تاریخ میں ایک نئی روشنائی بھری اور آپ نے علمی اور مذہبی رہنمائی فراہم کی۔ امام محمد تقی علیہ السلام۔ آپ کی ولادت 15 رمضان 190 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ آپ نے کم عمری میں ہی علمی اور دینی مسائل پر اپنی مہارت کا لوہا منوایا۔ امام علی نقی علیہ السلام۔ حضرت امام علی نقی علیہ السلام کی ولادت 15 ذوالحج 212 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ آپ نے اپنی زندگی میں علمی و دینی امور میں مہارت کا مظاہرہ کیا اور اسلامی معاشرے کی رہنمائی کی۔ حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کی ولادت 8 ربیع الثانی 232 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ آپ نے اپنی زندگی میں اسلامی تعلیمات کی تبلیغ کی اور اپنے پیروکاروں کو صحیح راستے پر چلنے کی تعلیم دی۔ حضرت امام محمد مہدی علیہ السلام۔ امام مہدی علیہ السلام کی ولادت 15 شعبان 255 ہجری کو سامرا عراق میں ہوئی۔ آپ کی ولادت نے اسلامی دنیا میں ایک نئی امید پیدا کی اور آپ کا قیام آنے والے وقتوں میں ایک نیا دور لے کر آئے گا۔